एससीओ जो है वो मैं समझता हूं कि पूरे जो तेजी से तब्दील होता हुआ आलमी निजाम है उसका सबसे अहम तरीन फोरम है। आप देखें 4 इसमें एटमी ताकतें हैं, 2 ताकतें ऐसी हैं जो कि एक मल्टीपोलर वर्ल्ड बनाना चाहती हैं, चीन और रूस। और आप देखें कि तकरीबन 10 से ज्यादा जो लीडर्स हैं इन ममालिक के वो इस्लामाबाद आज आ रहे हैं। तो इससे ये साबित होता है कि पाकिस्तान जो है पूरे आलमी निज़ाम की जो तब्दीली का सफ़र है उसके अंदर एक कलीदी अहमियत रखता है। पाकिस्तान का नेशनल इंटरेस्ट ये है कि जब तक कि हम मुतबादिल बड़ी तिजारती मंडियां तलाश नहीं कर लेते, हमें मगरबी ताकतों और उभरती हुई ताकतें जो हैं चीन और रूस, उनके साथ ताल्लुकात में एक मोहतात और एक तवाज़ुन बरकरार रखना एक कौमी सलामती का तकाजा है। सैयद मोहम्मद अली साहब, सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि इस वक्त तमाम दुनिया की नज़रें एससीओ कॉन्फ्रेंस पर लगी हुई हैं। एक तरफ हम देख रहे हैं कि बहुत सी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, G20 है, नेटो है और एससीओ है। एससीओ की सिग्निफिकेंस खास तौर पर क्या है? बहुत अहम सवाल किया आपने। देखिए, मैं समझता हूँ कि जिस तरह आपने कुछ तंजीमों का नाम लिया, देखें इसमें आप अक़वाम मुत्तहिदा को भी शामिल कर लें तो अक़वाम मुत्तहिदा दूसरी जंग अजीम के बाद जो आलमी निज़ाम मगरबी ताकतों ने मुरत्तब किया था उसका सबसे अहम इदारा है। और फिर बतदरीज मुख्तलिफ इलाकाई तंजीमें उन्होंने बनाई जिसमें यूरोपीय यूनियन भी शामिल है, आपने G7, G20, ये तमाम तंजीमें शामिल हैं। तो बुनियादी तौर पे ये तमाम तंजीमें जो हैं ये मगरबी ताकतों के आलमी निज़ाम पे जो अजारादारी है उसको मुख्तलिफ शोबों में कायम और बरकरार रखने का जरिया है। लेकिन एससीओ जो है वो मैं समझता हूं कि पूरे जो तेजी से तब्दील होता हुआ आलमी निज़ाम है उसका सबसे अहम तरीन फोरम है। आप देखें 4 इसमें एटमी ताकतें हैं, 2 ताकतें ऐसी हैं जो कि एक मल्टीपोलर वर्ल्ड बनाना चाहती हैं, चीन और रूस। और आप देखें कि तकरीबन 10 से ज्यादा जो लीडर्स हैं इन ममालिक के वो इस्लामाबाद आज आ रहे हैं। तो इससे ये साबित होता है कि पाकिस्तान जो है पूरे आलमी निज़ाम की जो तब्दीली का सफ़र है उसके अंदर एक कलीदी अहमियत रखता है। और ये तमाम आलमी जो ताकतें हैं वो समझती हैं कि पाकिस्तान एक बहुत जिम्मेदारी के साथ एक अहम रोल प्ले कर सकता है इन ममालिक को करीब लाने में, उनकी गलतफहमियां दूर करने में, उनके ताल्लुकात को बेहतर बढ़ाने में और उनकी तिजारत और मईशत को के राब्ते भी मजीद मजबूत करने में। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि एससीओ जो है वो तमाम एशियाई ममालिक की ख्वाहिश और इस इरादे की गमाज है कि एशिया के जो सलामती के, दहशतगर्दी के, तिजारत के, बैरूनी दखल अंदाजी के और सेपरेटिज्म के मसाइल हैं उनका हल एशियाई ममालिक को खुद मिलकर तलाश करना चाहिए, बजाय के गैर एशियाई ममालिक पे अपना जो इन्हिसार है वो बतदरीज कम करना चाहिए। सैयद मोहम्मद अली साहब, मैं आपकी जानिब आऊँगा। अगर हम बात करें तो हमने देखा चंद दिन पहले मलेशिया के जो वज़ीर आज़म थे पाकिस्तान आए, फिर हमने देखा कि सऊदी वफ्द, एक बड़ा वफ्द आया, $2.2 अरब के MOUs पर साइन हुए और अब एससीओ कॉन्फ्रेंस हो रही है। किस हद तक हमें मौशी फ़वाइद हासिल हो सकते हैं इन तमाम तर एक्टिविटीज़ से? देखिए, 2 पहलू हैं इस तारीख साज इवेंट के। एक तो ये कि जिस तरह अभी एम्बेसडर साहब ने कहा कि इस वक्त तेजी से दुनिया जो तब्दील हो रही है, दुनिया का निज़ाम जो तब्दील हो रहा है उसमें इतने बड़े उभरते हुए एक एशियाई और यूरेशियन फोरम का इनेकाद पाकिस्तान में आलमी बरादरी के पाकिस्तान पे एतमाद का इजहार है कि पाकिस्तान जो है एक पीसफुल जिम्मेदाराना अंदाज में इस ट्रांजिशन में एक बड़ा अहम और कलीदी रोल प्ले कर सकता है, जबकि मगरिब से मशरिक की जानिब वसाइल और मईशत जो है वो ट्रांसफर और शिफ्ट हो रहे हैं। लेकिन इसके साथ ही साथ जिस तरह आप जानते हैं कि साइड लाइन्स पे इन लीडर से मुलाकातें भी मुतवक्के हैं। कल जो चीन के वजीर आजम से वजीर आजम की भी मुलाकात हुई, पाकिस्तान की अफवाज की क़यादत की भी मुलाकात हुई और फिर जो कई MOU साइन हुए उसमें मैं ये बात मुख्तसरन कहना चाहता हूँ। सबसे अहम बात ये है कि अब तक CPEC के जरिए से हमने कनेक्टिविटी के मंसूबों को आगे बढ़ाया था,
لیکن اب جو دوسرا فیز شروع ہو رہا ہے، اور کل بڑی اہم جو بات چینی وزیر اعظم نے کی وہ یہ ہے کہ اب اگلے فیز میں سی پیک کے بنیادی طور پہ صرف ہمارے جو نیشنل انفراسٹرکچر ہے اسی کو نہیں، بلکہ افرادی قوت کو ترقی دی جائے، ان کے لیے مواقع تلاش کیے جائیں اور ان کو وہ اسکل دیے جائیں کہ جو انٹرنیشنل لیٹسٹ کٹنگ ایج ٹیکنالوجی ہے اس کو وہ سمجھ سکیں، ایبزارب کر سکیں، اور اپنے قدرتی وسائل کو، چاہے وہ ایگریکلچر ہو، چاہے لائف اسٹاک ہو، چاہے مائننگ ہو، ان تمام شعبوں کو ترقی دے کے اپنے وسائل کو استعمال کرتے ہوئے اپنے غربت، مہنگائی اور بے روزگاری کے چیلنجز پر قابو پا سکیں۔ تو یہ نیکسٹ سٹیج جو ہے میں سمجھتا ہوں پاکستان کی عوام کی معیار زندگی میں امپروومنٹ کے لیے بہت اہم ثابت ہوگا۔ اچھا سید محمد علی صاحب، اسی میں ایک اور نقطہ بھی شامل کر رہے ہیں، یہ جو تمام معاہدوں پہ آپ نے بات کی کہ سی پیک سے اب یہ معاملہ آگے بڑھ رہا ہے، ہم یہ بھی سن رہے ہیں کہ ان 16 معاہدوں میں ایک کرنسی سویپ کا معاہدہ بھی ہے جس کا امکان ہے، جس میں ہوگا یہ کہ پاکستان جو چیزیں امپورٹ کرے گا چائنا سے یوان میں ادائیگی کرے گا، اور چین بھی اسی طرح سے PKR میں اگر وہ امپورٹ کرتا ہے۔ سر آپ کو لگتا ہے اس سوال کے دو حصے ہیں کہ IMF پروگرام کے ہوتے ہوئے یہ معاہدہ ہو سکتا ہے، اور اگر یہ ہو جاتا ہے تو ہمارا جو ڈالرز پر انحصار ہے وہ کتنا کم ہو جائے گا؟ بہت اہم سوال ہے یہ۔ دیکھیں یہی پاکستان کا اس وقت معیشت کے حوالے سے سب سے بڑا چیلنج ہے، کیونکہ پاکستان کی جو دو بڑی تجارتی منڈیاں ہیں جہاں پاکستان اپنا ایکسپورٹ ریونیو کماتا ہے وہ شمالی امریکہ اور مغربی یورپ ہے، لیکن جو انفراسٹرکچر اور ڈیولپمنٹ میں انویسٹمنٹ پاکستان میں ہے وہ چین سے آ رہی ہے۔ تو پاکستان کا نیشنل انٹرسٹ یہ ہے کہ جب تک کہ ہم متبادل بڑی تجارتی منڈیاں تلاش نہیں کر لیتے، ہمیں مغربی طاقتوں اور ابھرتی ہوئی طاقتیں جو ہیں چین اور روس، ان کے ساتھ تعلقات میں ایک محتاط اور ایک توازن برقرار رکھنا ایک قومی سلامتی کا تقاضا ہے، کیونکہ یہ بنیادی طور پہ آسان الفاظ میں کہتا ہوں کہ چین سے جو انویسٹمنٹ آ رہی ہے جس کے ذریعے سے ہم توقع کر رہے ہیں کہ اپنے ملک کو ترقی بھی دیں اور خوشحال بھی بنائیں، بھئی بات یہ ہے کہ آپ کا ایکسپورٹ ریونیو جو ہے وہ تو ابھی بھی یورپی یونین اور شمالی امریکہ سے حاصل ہوتا ہے، یا آپ کی ریمیٹنسز مشرق وسطیٰ سے آتی ہیں۔ جب تک کہ ان کے اوپر آپ کی کمائی کا انحصار کم نہیں ہوگا، مکمل طور پر ڈالر کے تسلط سے نکلنا مشکل ہوگا۔ البتہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ چین کے ساتھ بائی لیٹرل یعنی کہ دو طرفہ طریقے سے جو ڈالر کے اوپر انحصار کی کمی ہے، یہ میں سمجھتا ہوں مغربی طاقتوں کے پاکستان کے اوپر معاشی دباؤ ڈالنے کی کوشش کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں مفید ثابت ہوگی، اور پاکستان کا جو رسک ہے اس کو کسی حد تک کم کرنے میں ممکن۔ سید محمد علی صاحب، میں آپ کی طرف آتا ہوں۔ سر ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے رشیا کے ساتھ، چین کے ساتھ آلریڈی تعلقات بہتر ہیں، لیکن یہ مزید اچھے ہو رہے ہیں تعلقات، لیکن دوسری طرف ہمیں امریکہ کی جانب سے بھی کچھ ضروریات درکار ہوتی ہیں، رہتی ہیں، تو سر اس میں امریکہ کی جانب سے بھی تحفظات ہوتے ہیں جب آپ کا ٹلٹ تھوڑا سا چائنا یا رشیا کی طرف کسی بھی ملک کا ہوتا ہے، تو ایسے میں ہم توازن کس طرح سے برقرار رکھ کر آگے چل سکتے ہیں؟ بہت اہم سوال ہے آپ کا۔ میں مختصراً آپ کے سامنے 3 ثبوت رکھتا ہوں۔ دیکھیں آج جو SCO کی سربراہ کانفرنس اسلام آباد میں ہو رہی ہے، جس میں روس اور چین کی قیادت پاکستان میں کے دارالحکومت میں موجود ہے، اسی وقت آپ یہ دیکھیں کہ کل پاکستان کی امریکہ کی بحریہ کے ساتھ جنگی مشقیں بحر عرب میں بھی ہوئی ہیں، اور اس وقت امریکہ کے 3 قریبی اتحادی جس میں مصر شامل ہے، ترکی شامل ہے اور سعودی عرب شامل ہے، ان کی فضائیہ اس وقت پاکستان میں جنگی مشقوں کے لیے موجود ہے۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان اپنی معاشی مفادات میں اور دفاعی مفادات میں اور سلامتی کے مفادات میں ایک محتاط توازن رکھنا ضروری سمجھتا ہے۔ سید محمد علی صاحب، پاکستان بالکل آپ کی بات درست ہے، توازن برقرار رکھنا ضروری سمجھتا ہے، ساتھ ہی دوستانہ تعلقات بھی جاتا ہے سب ممالک کے ساتھ برابری کی سطح پر۔ کوئی ہائی ہوپس ہم نہیں رکھ رہے، لیکن بھارت کے ساتھ کچھ سائیڈ لائنز پہ جو ملاقاتیں ہوں گی ان کے وفد کے ساتھ تعلقات میں بہتری کی گنجائش ہے، پریسائزلی اس کو بتائیے۔ دیکھیں پریسائسلی میں سمجھتا ہوں کہ بھارت کی جانب سے پاکستان میں منعقدہ SCO سربراہ اجلاس میں جو شرکت ہے وزیر خارجہ کے
लेवल पे इससे 3 चीजें साबित होती हैं। पहली बात तो मैं ये बिल्कुल वाजे करना चाहता हूं कि सदर मूडी जो है वो अभी कल परसों जो है आसियान के इजलास में शिरकत के लिए गए थे, लेकिन एससीओ के लिए वो पाकिस्तान आना मुनासिब नहीं समझा। इससे ये बात साबित होती है कि उन्होंने अपनी तरजीहात का तयन कर लिया है और वो अमेरिका के सरबराही में जो आसियान की तंजीम है उसमें खड़े हुए नजर आना चाहते हैं, बजाय कि वो रूस और चीन के वज़ीर आज़म के साथ खड़े हुए नजर आना चाहें। इससे उनकी मुस्तकबिल की सोच और मंसूबा बंदी का मैं समझता हूं हमें सबूत मिलता है। दूसरी बात ये कि दरअसल उनके वजीर खारजा इसलिए नहीं आए कि वो पाकिस्तान से इख्तलाफात दूर करना चाहते हैं, वो एससीओ में भारत के सोच की तर्जुमानी के लिए आए हैं। और तीसरी बात ये कि वो शायद इस एहतमाल के तहत आए हैं कि उनके खिलाफ जो भारत की जानिब से दहशतगर्दी की पुष्टपनाही की जाती है, उनके खिलाफ कोई ऐलान। अली साहब, आपका पॉइंट ऑफ व्यू आ गया।